बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, MHT न्यूज़ से आपका दोस्त आपका भाई मोहम्मद हनीफ तबस्सुम आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मुबश्शिर हुसैन। ये गरीब इंसान हैं और जिनका तल्लक टाइम बोगड़ा वैली से है। ये अपनी जो दास्तान है ख़ुद MHT न्यूज़ से आपके सामने पेश करेंगे। ये तकरीबन तमाम जगह पे घूम फिर के तो मीडिया के ज़रिए अपनी आवाज़ हुकाम बाला तक पहुँचाना चाह रहे हैं। सदर, वज़ीर आज़म, चीफ सेक्रेटरी, वज़ीर सेहत, कमिश्नर पुलिस से ये बिल्कुल से अपील करते हैं। तो इस वक्त इनकी आप कह सकते हैं कि बहुत मायूस होके तो ज़िंदगी से राय फ़रार इख्तियार कर रहे थे। तो हमने सोचा कि ये हम फिर से कहीं ना कहीं पूछ ज़रूर होगी, लिहाजा हमने कोशिश की कि इनकी आवाज़ को हुकाम बाला तक पहुँचाया जाए। और हुकाम बाला से भी अभी मैंने फ़ोन करने की कोशिश की लेकिन उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया। तो हम ये चाहेंगे कि इनकी आवाज़ को पहुँचाया जाए। ये अपनी मुबश्शिर साहब MHT न्यूज़ से हमारे कैमरामैन जो है आपको रिकॉर्ड कर रहे हैं। आप अपनी आवाज़ खुद आवाम तक पहुँचाएँ और क्या मुतालबात हैं और आपके साथ क्या रुदात पेश है, आप अपनी ज़बानी खुद बयान करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा तल्लक टाइम बोगड़ा वली से है। तो मैं अक्सर तकरीबन 2.5 से 3 साल में एंट्री पॉइंट चेक पोस्ट टाइम टालकोट पर ड्यूटी करता रहा हूँ WHO के अंदर और महकमा सेहत ख़ाज़ा के अंडर DHO साहब के साथ रहा हूँ। तो जब उन्होंने दौरान कोरोना मुझे नौकरी से DHO साहब का क्या नाम था? याद साहब और दाऊद साहब ने मेरी सिलेक्शन की थी और उसके बाद खालदा भी आई हैं, उसके बाद जवाद साहब भी आए। इनके बाद पास में कई बार घूमता फिरता रहा हूँ। तो मुझे यही कहते रहे कि आपको हम बात करेंगे, मुस्तकिल नौकरी देंगे। जब कोरोना आया तो मुझे नौकरी से फारिग कर दिया गया। तकरीबन 2-3 साल से मैं मुजफ्फराबाद से लेकर रावलाकोट तक, सेक्रेटरी सेहत आमा से लेकर DHO के दफ्तर तक कई बार मैं चक्कर लगा लगा के थक गया हूँ। तो मैंने कोई इदारा आज़ाद कश्मीर का छोड़ा नहीं है कि जिसके पास मैंने अपनी फरियाद नहीं पहुँचाई है कि मेरे साथ ज़्यादती हो रही है, मुझे नौकरी पे बहाल किया जाए। मेरे पास कागज़ भी मौजूद हैं, ये मेरे सामने। ये जो DHO साहब ने मुझे वहाँ पर जब हाज़िर किया था तो उन्होंने मुझे वहाँ पे एक कार्ड जो जारी किया था, इसके ऊपर उनकी मोहर भी लगी हुई है सरकारी। दूसरी बात यह है कि मेरे पास कागज़ और भी मौजूद है, जैसा कि मैंने मुजफ्फराबाद DHO साहब को जो मैंने एप्लीकेशन दी है उसकी भी कापियाँ ये मौजूद हैं, ये मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद DG हेल्थ आज़ाद कश्मीर जो हैं आफ्ताब साहब, मैंने उनको भी जो एप्लीकेशनें दी हैं ये उसकी भी कापियाँ मौजूद हैं। उसके अलावा मैंने डॉक्टर नजीब नकी के पास भी गया हूँ और उनको भी एप्लीकेशन दी है। ये उस वक्त वज़ीर सेहत थे, ये भी उसकी कापी ये मौजूद है। उसके बाद आज़ाद कश्मीर के 2 इदारे ऐसे हैं कि जिनके पास मैं गया हूँ तो उन्होंने मुझे जब सेक्रेटरी सेहत आमा के पास भेजा है, सेक्रेटरी सेहत आमा ने मुझे ऐसे किया है कि उसने DHO के दफ्तर भेजा रावलाकोट। जब मैं DHO के दफ्तर में आया हूँ तो पहले तो मैंने एप्लीकेशन जमा करवाई है। जब मैंने एप्लीकेशन जमा करवाई तो उन्होंने क्या किया कि 1 महीने के बाद जब मैं पता करने गया हूँ तो आगे DHO साहब और उनके आमले का रवैया ऐसा था कि उन्होंने वो रवैया मेरे साथ जो दुश्मन के साथ भी नहीं होता है, मेरे साथ बदतमीज़ी की है और मुझे बड़े गुस्से से पेश आए। तो मैंने बामजबूरी, या तो मेरी ये अपील है आला हुकाम से कि या तो मुझे ये बताया जाए कि तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है, तुम अपने बीवी बच्चों को लेकर यहाँ से हिजरत कर, या अपने बीवी बच्चों को लेकर कल मैं पार्लियामेंट हाउस के सामने आऊँगा, तेल फेंक के अपने आप को आग लगा लूँगा। इसके ज़िम्मेदार DHO रावलाकोट और उसके बाद DG हेल्थ और सेक्रेटरी सेहत आमा हैं। जो 5 कत्ल हैं इनके ज़िम्मेदार ये लोग हैं। उसके बाद आज़ाद जम्मू कश्मीर हुकूमत ज़िम्मेदार है। मेरी अपील है चीफ जस्टिस से, आज़ाद कश्मीर से, सदर आज़ाद कश्मीर से और वज़ीर आज़म से, सेक्रेटरी से और डिप्टी कमिश्नर रावलाकोट से कि मुझे इंसाफ दिया जाए और ताकि मुझे नौकरी पे बहाल किया जाए और मुझे मुस्तकिल नौकरी दिया जाए। अगर नौकरी ना दी गई तो मैं पार्लियामेंट ऑफिस के सामने अपने बच्चों को और खुद अपने बीवी बच्चों को लेकर वहाँ अपने ऊपर पेट्रोल डाल के आग लगा लूँगा। इसका ज़िम्मेदार DHO रावलाकोट और DG हेल्थ और मौजूदा DHO साहब जो हैं जी, उनकी आपसे क्या बात हुई? अभी आपके पास मैं ये देख रहा हूँ कि आज़ाद जम्मू कश्मीर एहतसाब ब्यूरो की भी एक दरख्वास्त है और दूसरी आपके पास महकमा सेहत आमा की भी है।
اس میں انہوں نے آپ کے لیے کیا احکامات ہیں کہ احتساب بیورو کی جانب سے موصول مکتوب نمبر یہ جو لکھا ہوا ہے کہ آپ کو اعضاء کو مطلع کیا جائے جی، اور یہ ممکنہ داد رسی کی جائے جی. یہ جی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ آزاد جموں کشمیر احتساب بیورو میں مبشر صاحب نے ایک درخواست جمع کروائی تھی، جو اس کا ریفرنس نمبر لگا ہوا یہ ہے 254-55. یہ 1 فروری 2022 کو ہے، اور اس حوالے سے ارسل ہے کہ درخواست شاکی مبشر حسین الیاس خان، سرگم بوگڑا ٹائم، تحصیل تھورار، ضلع پونچھ، شکایت نمبر 50/22. اس میں انہوں نے اپنی جو انہیں نوکری سے برخاست کیا گیا تھا، آپ کو یہ جب آپ کی نوکری تھی تو اس حوالے سے جو آپ کی جس نے آپ کو رکھا، انہوں نے آپ کو کیا وعدے کریے کہ آپ کو پکا کیا جائے گا، اور اس کے بعد آپ کو کیوں نوکری سے برخاست کیا گیا، یہ بھی آپ کیمرے کے سامنے جو ہے نا ہمارے ناظرین کو بتائیں، تاکہ ان کے جو سوالات ہیں وہ یہیں ختم ہو جائیں. جناب جب مجھے نوکری پہ جب لگایا گیا تھا انٹری پوائنٹ چیک پوسٹ کے اوپر، کون سی چیک پوسٹ ہے؟ یہ انٹری پوائنٹ ٹالکوٹ. ٹھیک ہے، تو آپ وہاں پہ کیا کرتے تھے؟ ویکسینیٹر تھا میں. داؤد صاحب نے میری سلیکشن کی تھی. ٹھیک اس ہے. کے بعد یہ ہوا کہ مجھے جب ٹائم سینٹر میں لوگوں کو سلیکشن کیا گیا سفارشی کھاتے میں، تو 3-4 لوگوں کو میں جب وہاں گیا ہوں تو انہوں نے کہا کہ آپ خاموش ہو جائیں، یہ ایک پوسٹ آ رہی ہے، ہم آپ کو اس کے اوپر کرتے ہیں. تو جب میں ان کے پاس تقریباً 2-3 سال سے چلتا رہا ہوں ڈی ایچ او صاحب کے پاس کہ جناب میری مدد کی جائے، مجھے نوکری پہ پکا کیا جائے. اسی طرح کرتے کرتے جب کورونا آ گیا تو ایاز صاحب تھے، تو انہوں نے مجھے نوکری سے ہی فارغ کر کے باہر نکال دیا. وجہ کیا بنی آپ کو؟ وجہ یہ بنی کہ کورونا کی وجہ سے انہوں نے نکال دیا. جب میں ان کے پاس اس کے بعد میں آپ کا کیا مطالبہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے تھے کہ جو ہیلتھ سینٹر ہے ٹائم جی وہاں پہ کچھ پوسٹیں ویکنٹ ہیں، خالی ہیں؟ بالکل موجود ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ راولکوٹ بھی گئے ہماری انتظامیہ، ضلع انتظامیہ کے پاس بھی جی آپ کہہ رہے تھے آپ کا وقت بھی آپ کے ساتھ جانے کو تیار ہے. جی تو اس حوالے سے آپ ایک مرتبہ وہاں ایک دفعہ پھر جائیں گے، یا کیا اس حوالے سے آپ کیا لائے عمل آپ کا ہے جو اپنی کہہ سکتے ہیں روٹی روزی کے چکر میں ہم لگے ہیں، تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ آخری بات آپ کیا کہیں؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں، درخواستیں بھی یہاں موجود ہیں، آپ نے یہ بھی کچھ لکھا ہوا ہے، یہ بھی اگر پڑھ کے آپ کہنا چاہیں تو یہ بھی ہمارے ناظرین آپ کی آواز کو سنیں گے. میں آخری اور میری یہی گزارش ہے کہ مجھے انصاف دیا جائے. جہاں تک میری آواز پہنچتی ہے، انسانی حقوق کی تنظیمیں، حالانکہ میں انسانی حقوق کا ایک سیل ہے آزاد کشمیر میں، اس کے پاس بھی گیا ہوں، انہوں نے بھی میری کوئی سنوائی نہیں کی ہوئی ہے. اور اگر کوئی تنظیمیں جو انسانی حقوق کا کام کر رہی ہیں وہ میری آواز اور میری مدد کریں. اگر مدد نہیں کریں گی تو خدا کی قسم کہہ کے کہتا ہوں کہ یہ ڈی ایچ او سن لے کہ میں مظفر آباد کے سامنے جا کے اپنے آپ کو آگ لگاؤں گا اپنے بچوں کو لے کے. اس کا ذمہ دار ڈی ایچ او فواد ہے. یہ نہیں، اللہ خیر کرے گا. جی ناظرین، ابھی آپ نے دیکھا کہ ایک نوجوان آدمی مبشر حسین، ہم ان کو بھی جانتے ہیں، ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اسی وقت ہوتا ہے جب اندر سے بندہ ٹوٹا ہوا ہوتا ہے، اور یہ دن رات ایک کر کے ہر جگہ کسی کے ساتھ اپنے لیے ہمدردی. آج صبح سے انہوں نے ہر کسی کو کہا کہ میرے ساتھ چلیں. تو بعض دفعہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کے پاس بعض دفعہ کرائے کے پیسے تک نہیں ہوتے کہ یہ وہاں راولکوٹ جائیں. تو یہ ایک مشکل وقت ہے. تو ایم ایچ ٹی نیوز سے میں کی وساطت سے میں صدر حکومت آزاد جموں کشمیر برسر سلطان چودھری صاحب، وزیر اعظم جو ایک دردی رکھنے والے انسان ہیں، ان سے، اس کے بعد جو ہے وزیر صحت عامہ، ان سے، سیکٹری صحت اور ہمارے کمشنر پونچھ ہیں، انصر محمود صاحب ہیں، راشد محمود صاحب بھی موجود ہیں، اور ڈپٹی کمشنر ممتاز کاظمی صاحب اور ڈی ایچ او صاحب جو موجود ہیں. ان کے حوالے سے ان کی سماعت فرمائیں، اور ہم ان کا بھی موقف لینے کی کوشش کر رہے ہیں. میں فون کے ذریعے ابھی میں نے کوشش کی کہ فواد صاحب سے رابطہ ہو سکے، جن کے حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں، تو ان سے بھی ان کا موقف بھی لے کے آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا حالات کیا ہیں. تو ہم یہ ایم ایچ ٹی نیوز سے انسانی ہمدردی کے تحت یہ ہمارے پاس آئے، تو ہم نے ان کی آواز کو حکام بالا تک، عوام تک پہنچایا، اور امید کرتے ہیں کہ ان کی آواز کو سنا جائے گا، اور اس قسم پرسی کی زندگی میں ان کے اوپر ایک آپ کا دست شفقت رکھا جائے گا، اور ان کے بچے جو ہے قسم پرسی کی جو زندگی گزار رہے ہیں ان سے نجات دلائی جائے گی. اللہ کریم ہمیں آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہمارے حکام بالا ہیں
उनसे भी यही अर्ज़ है कि जब आप इस कुर्सी पे मौजूद हैं तो इस कुर्सी से जो है ना अपनी रियाया को रिलीफ दें, ये ना कि उनकी आंखों में आंसू हैं। अपने भाई और अपने दोस्त मोहम्मद हनीफ तबस्सुम को हमरा हमारे जो सारे मौजूद हैं मुबश्शिर साहब इजाज़त दीजिएगा, हमारे कैमरामैन को भी इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।